नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद मुद्दस्सिर क़ासमी और आज मैं सलातुत तस्बीह की फ़ज़ीलत व अहमियत और इसका तरीक़ा बयान करना चाहता हूँ। नाज़रीन वीडियो को एंड तक देखें, इंशाअल्लाह आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नफ़्ल नमाज़ों में सलातुत तस्बीह बहुत अज़ीमुश्शान नमाज है, जिसकी बड़ी फ़जीलत और बड़ा सवाब है। छोटे बड़े हर किस्म के गुनाहों को मिटाने वाली है, गुनाहगारों के लिए बख्शिश का ज़रिया है। इसलिए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और अपने चचाज़ाद भाई हज़रत जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और दिगर सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन को बहुत ही शफ़क़त के साथ इसकी तालीम दी, जो इस नमाज की फ़जीलत व अहमियत के लिए काफ़ी है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फ़रमाया कि ए अब्बास, क्या मैं आपकी खिदमत में एक कीमती तोहफ़ा पेश करूं? क्या मैं आपके 10 खिदमतें करूं? यानी ऐसा अमल बताऊं कि जिससे आपको 10 अज़ीमुश्शान फ़ायदा हासिल हो। और वो ऐसा अमल है कि जब आप उसको करेंगे तो आपके सारे गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे, अगले भी, पिछले भी, सगीरा भी, कबीरा भी, जाने भी, अनजाने भी, दानिस्ता तौर पे भी, खुफिया तौर पे भी। और वो अमल सलातुत तस्बीह का है, जो कि आप 4 रकात नमाज पढ़ें। और ताकीद फरमाई कि अगर मुमकिन हो ये नमाज रोज़ाना पढ़ना, अगर ये मुमकिन ना हो तो हफ्ते में 1 मरतबा पढ़ना, अगर ये भी मुमकिन ना हो तो महीने में 1 मरतबा पढ़ना, और अगर ये भी मुमकिन ना हो तो साल में 1 मरतबा पढ़ना। लेकिन अगर ये भी नामुमकिन हो तो ज़िंदगी में एक बार ज़रूर भी ज़रूर पढ़ना। चलिए आइए सलातुत तस्बीह के तरीक़े को बताते हैं। इंशाअल्लाह प्रैक्टिकल तौर पे बिल्कुल सहल अंदाज में आपको बताएंगे। आप वीडियो को देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको समझ में आएगा। सबसे पहले हम खड़े होंगे और सब नियत करेंगे। नियत करता हूँ मैं 4 रकात सलातुत तस्बीह की, आपकी खुशनुदी के लिए, यानी अल्लाह की खुशनुदी के लिए, बस ये नियत करना है। उसके बाद आप हाथ उठाएंगे कानों तक, उसके बाद आप हाथ बांध लेंगे, सना पढ़ेंगे, सना सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। फिर आऊज़ बिल्लाह पढ़ेंगे। फिर ये तस्बीह 15 मरतबा पढ़ेंगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे और सूरह फातिहा और कोई सूरत पढ़ेंगे। उसके बाद फिर यही तस्बीह 10 मरतबा पढ़नी है, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर रुकू में चले जाएंगे, रुकू की तस्बीह पढ़ेंगे, सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा या 5 मरतबा, जो भी पढ़ना चाहते हैं। फिर तस्बीह के बाद 10 मरतबा यही तस्बीह पढ़ेंगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। फिर रुकू से सीधा खड़ा होंगे, समी अल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। इसके बाद फिर यही तस्बीह 10 मरतबा पढ़ेंगे। फिर सजदे में चले जाएंगे। सजदे की तस्बीह के बाद, सजदे की तस्बीह क्या है, सुब्हान रब्बियल आला, इसको 3 मरतबा पढ़िए आप या 5 मरतबा पढ़िए। इसके बाद फिर वही तस्बीह आपको 10 मरतबा पढ़नी है। फिर सजदे से उठेंगे, जब आप बैठेंगे सजदे से, फिर सजदे से उठकर बैठ जाएंगे। फिर उसमें आपको यही तस्बीह 10 मरतबा पढ़नी है। फिर दूसरे सजदे में जाएंगे, सजदे की तस्बीह पढ़ेंगे। उसके बाद फिर ये तस्बीह 10 मरतबा पढ़नी है।
پھر سیدھے کھڑے ہو جائیں گے۔ یہ آپ کی ایک رکعت پوری ہو گئی، اور ہمیں ایک رکعت میں 75 مرتبہ پڑھنا ہے یہ تسبیح، اور 4 رکعت میں 300 مرتبہ ہونا ہے۔ تو ایک رکعت میں ہماری 75 مرتبہ ہو گئی۔ دوسری رکعت میں سیم پہلی رکعت کی طرح ہے، لیکن دوسری رکعت میں آپ جب سیدھے کھڑے ہوں گے تو ثنا نہیں پڑھیں گے، کیونکہ ثنا پہلی رکعت کے لیے ہے۔ دوسری رکعت میں آپ ڈائریکٹ یہ تسبیح پڑھیں گے 15 مرتبہ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ پھر آپ بسم اللہ پڑھیں گے، سورہ فاتحہ پڑھیں گے، کوئی سورت ملائیں گے، اس کے بعد پھر یہی تسبیح آپ کو 10 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ رکوع میں جائیں گے، رکوع کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ پڑھیں گے۔ پھر آپ رکوع سے اٹھتے ہوئے سمی اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کے بعد آپ پھر 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں گے۔ پھر آپ سجدے کے لیے چلے جائیں گے، سجدے کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھنا ہے۔ پھر سجدے سے اٹھ کر جب بیٹھیں گے آپ، اس میں آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر اس کے بعد جب آپ دوسرے سجدے کے لیے جائیں گے تو اس میں آپ کو سجدے کی تسبیح کے بعد آپ کو 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنا ہے۔ پھر آپ بیٹھ جائیں گے دوسری رکعت میں جب آپ بیٹھ جائیں گے تو آپ تشہد پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ آپ تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ تیسری رکعت بھی آپ رکعت کی طرح، یعنی آپ کھڑے ہوں گے تو ڈائریکٹ 15 مرتبہ وہ تسبیح، اس کے بعد بسم اللہ، سورہ فاتحہ، کوئی دوسری سورت ملائیں گے، اس کے بعد یہ تسبیح پڑھنا ہے۔ پھر رکوع میں جائیں گے، رکوع کی تسبیح کے بعد آپ کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر رکوع سے جب آپ اٹھیں گے سمی اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کے بعد آپ کو 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ سجدے میں چلے جائیں گے، سجدے کی تسبیح کے بعد آپ کو 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد جب آپ سجدے سے اٹھ کر بیٹھیں گے پھر وہاں آپ کو یہ 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دوسرے سجدے میں جائیں گے تو آپ کو سجدے کی تسبیح کے بعد آپ کو 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ چوتھی رکعت میں بھی آپ کو 15 مرتبہ یہی تسبیح پڑھنی ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کے بعد آپ بسم اللہ پڑھیں گے، بسم اللہ کے بعد آپ پھر سورہ فاتحہ یا کوئی سورت ملائیں گے، 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد رکوع میں جائیں گے، رکوع کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر رکوع سے اٹھ کر سمی اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد کے بعد 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ سجدے کے لیے جائیں گے، سجدے کی تسبیح کے بعد آپ کو 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر سب پہلے سجدے سے اٹھیں گے، اٹھ کر بیٹھیں گے، پھر وہاں آپ کو 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر اس کے بعد جب دوسرے سجدے میں جائیں گے آپ کو وہاں سجدے کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ اس کے بعد جب آپ چوتھی رکعت میں بیٹھ جائیں گے تو آپ تشہد پڑھیں گے، التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ اس کے بعد آپ درود شریف پڑھیں گے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ پھر آپ کوئی سے بھی دعا پڑھیں گے، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ چاہے آپ یہ دعا پڑھیں یا کوئی بھی دوسری دعا بھی پڑھ سکتے ہیں آپ، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اس کے بعد آپ دائیں طرف سلام پھیریں گے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر بائیں طرف